नाजरीन, आज की वीडियो में बात करेंगे हज़रत अब्दुल मुत्तलिब के बारे में। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा थे। इनका असल नाम शीबा था। इनको अब्दुल मुत्तलिब इसलिए कहा जाता है क्योंकि इनको इनके चचा मुत्तलिब ने पाला था। क्योंकि इनके वालिद हाशिम की वफ़ात इनकी पैदाइश से कुछ माह बेशतर हो गई थी। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब दीन इब्राहीमी पर कायम थे और ऐसी कोई एक भी रिवायत नहीं मिलती कि इन्होंने कभी बुत परस्ती की हो। नाज़रीन, मुत्तलिब लफ्ज़ अरबी के लफ्ज़ तलब से निकला है, जिसके मानी है ज़रूरत, और मुत्तलिब का मतलब है हर ज़रूरत पूरी करने वाला। अब्दुल मुत्तलिब का असल मतलब हर ज़रूरत पूरी करने वाला बंदा, यानी हो सकता है कि अरब में अल्लाह का ये सिफाती नाम पुकारा जाता हो। जब हज़रत अब्दुल मुत्तलिब के चचा का नाम मुत्तलिब था तो सिफाती नाम रखे जाते हैं, जैसे रहीम या अजीम या अली। ये अल्लाह के सिफाती नाम भी हैं। अब्दुल मुत्तलिब 497 ईस्वी में पैदा हुए। इनके वालिद का नाम हाशिम बिन अब्द मनाफ और वालदा का नाम सलमा बिनते उमरू था। इनकी वालदा का ताल्लुक यसरब, जिसका नाम बाद में मदीना या मदीनतुर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से था। इनके वालिद का इंतकाल इनकी पैदाइश से चंद माह पहले हो गया था, जो कि फ़लस्तीन के इलाके गज़ा में हुआ, जहां वो तिजारत के सिलसिले में गए हुए थे। इसके बाद इनकी वालदा इनको यसरब ले गई, जहां वो 8 साल की उम्र तक रहे। जब वो 8 साल के हुए तो इनके चचा मुत्तलिब इनको वापस मक्का ले आए। हाशिम बिन अब्द मनाफ की वफ़ात के बाद काबा के ज़ायरीन को खाना और पानी देने की जिम्मेदारी मुत्तलिब बिन अब्द मनाफ के सपुर्द हुई। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब की वालदा इनको अपने वालिद के घर मदीना ले गई थी, जहां इनकी परवरिश हुई। जब हज़रत अब्दुल मुत्तलिब कुछ बड़े हुए तो इनके चचा मुत्तलिब बिन अब्द मनाफ इनको मदीने से मक्का वापस ले जाने के लिए आए। जब उन्होंने अपने भतीजे को देखा तो आंसू इनकी आंखों से जारी हो गए। अपनी वालदा सलमा बिनते अमरू की इजाज़त के बाद हज़रत अब्दुल मुत्तलिब अपने चचा के साथ मक्का आ गए। मक्का आने के कुछ अरसे बाद ही मुत्तलिब बिन अब्द मनाफ की वफ़ात यमन के सफ़र में हो गई, तो सरदारी और काबा के ज़ायरीन की खिदमत पर जो मुत्तलिब बिन अब्द मनाफ ने हज़रत अब्दुल मुत्तलिब के सपुर्द की थी, नौफल बिन अब्द मनाफ ने कब्ज़ा करना चाहा। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने कुरैश की मदद तलब की, मगर शनवाई ना हुई। इसके बाद हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने अपने मामू अबू साद, इनका ताल्लुक बनो नजार से था, इनकी मदद तलब की, जो 80 घोड़सवारों के साथ इनकी मदद के लिए आए। उन्होंने नौफल बिन अब्द मनाफ से कहा कि ए नौफल, अगर तूने अब्दुल मुत्तलिब से छीना जाने वाला हक इन्हें वापस ना किया तो मैं तलवार से तुम्हारी गर्दन उड़ा दूंगा। इस पर नौफल ने इनकी बात मान ली। इस बात पर कुरैश के मुअज़्ज़िज़ीन को गवाह बनाया गया। मगर जब हज़रत अब्दुल मुत्तलिब के मामू वापस मदीना चले गए तो नौफल बिन अब्द मनाफ ने अब्दुल शम्स बिन अब्द मनाफ और इसकी औलाद के साथ एक मुआहिदा किया और हज़रत अब्दुल मुत्तलिब के खिलाफ तहरीक शुरू कर दी। बनु खज़ा ने बनु हाशिम के साथ दिया और बैतुल नदवा में बनु हाशिम से इनका साथ देने का अहद किया और बनु नजार के लोगों से कहा कि अब्दुल मुत्तलिब इसी तरह हमारा बेटा है, जिस तरह तुम्हारा और हमारे पास इसका साथ देने की ज़्यादा वजूहात हैं। इस तरीके से कुरैश की सरदारी हज़रत अब्दुल मुत्तलिब के पास रही। मक्कतुल मुकरमा का मुकद्दस कुआं जमजम, जो आज भी जारी है, हज़रत अब्दुल मुत्तलिब के ज़माने में खुश्क हो चुका था और इसकी जगह का सही इल्म कुरैश को ना था। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब को 4 लगातार ख्वाबों के ज़रिए जमजम की दुरुस्त जगह की रहनुमाई हुई। उन्होंने अपने बेटे हारिस के साथ इस जगह को खोदना शुरू किया, जहां ख्वाब के ज़रिए रहनुमाई हुई थी। 4 दिन के बाद पानी ज़ाहिर हो गया और जमजम का कुआं मिल गया, जिसमें से मुसलसल पानी मिलने लगा, जो आज तक जारी है। क्योंकि ये कुआं बुनियादी तौर पर हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम के कदमों से जारी हुआ था, इसलिए कुरैश के बाकी कबाइल ने इसकी मलकियत में हिस्सेदार बनना चाहा। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब का ख्याल था कि जमजम अल्लाह ने अता किया है। इस झगड़े को निपटाने के लिए अरब के दस्तूर के मुताबिक किसी बाइल्म और दानिशमंद शख्स पर फैसला छोड़ा जाए। कबाइल के मुख्तलिफ नुमाइंदे, जिनमें हज़रत अब्दुल मुत्तलिब शामिल थे, शाम को रवाना हुए ताकि वहाँ की एक मशहूर दानिशमंद औरत से मशवरा किया जाए। इसकी वजह यह थी कि अरब लोग काहिनों या किसी काहिना की बात को अहमियत देते थे।
شام کے اس سفر میں حضرت عبد المطلب اور ان کے ساتھیوں کا پانی ختم ہو گیا۔ باقی قبائل نے ان کو پانی دینے سے انکار کر دیا اور نوبت یہاں تک پہنچ چکی کہ ان کے ساتھیوں نے کچھ قبریں بھی کھود لی تاکہ جو پہلے مر جائے ان کو دوسرے دفنا دے۔ اگلے دن حضرت عبد المطلب نے فیصلہ کیا کہ موت سے ڈرنے کی ضرورت نہیں اور سفر جاری رکھنا چاہیے۔ وہ اپنے اونٹ پر بیٹھنے لگے تو اونٹ کا پاؤں زمین کے ایک جگہ زور سے پڑا اور کچھ زمین زیر پانی نظر آیا۔ وہاں ایک چشمہ برآمد ہو گیا جسے انہوں نے اور دوسرے تمام قبائل نے استفادہ کیا۔ اس وقت دوسرے تمام قبائلی نمائندوں نے فیصلہ کیا کہ زمزم کے جھگڑے کا فیصلہ اللہ نے اسی جگہ حضرت عبد المطلب کے حق میں یہ پانی جاری کر کے کیا ہے، اس لیے واپس مکہ جایا جائے۔ انہوں نے کہا کہ اے عبد المطلب، جس اللہ نے یہاں تمہارے لیے یہ چشمہ جاری کیا ہے اسی نے زمزم تمہیں عطا کیا ہے۔ عام الفیل یا ہاتھی والے سال کا ذکر قرآن پاک میں بھی ہے۔ اس سال حبشہ کے مقرر کردہ یمن کے گورنر ابرہہ نے مکہ پر حملہ کیا۔ اس نے اصل میں صنعاء یعنی یمن کا شہر میں ایک کلیسا چرچ تعمیر کیا، اور چونکہ وہ عیسائی تھا اس لیے وہ چاہتا تھا کہ عرب مکہ جانے کی بجائے اس کلیسا کو مرکز بنائیں۔ جب یہ ممکن نہ ہوا تو اس نے کعبہ کو تباہ کرنے کی ٹھانی۔ اس کے لشکر میں سینکڑوں ہاتھی شامل تھے۔ حضرت عبد المطلب نے قریش کے پہاڑوں پر پناہ لینے کو کہا اور خود اپنے کچھ ساتھیوں کے ہمراہ شہر میں رہے۔ ابرہہ نے پیغام بھیجا کہ وہ صرف کعبہ کو تباہ کرنا چاہتا ہے، تو حضرت عبد المطلب نے کہا کہ اس گھر کا مالک خود اس کا محافظ ہے اور مجھے یقین ہے کہ وہ اسے حملے آوروں سے بچائے گا اور اس کا گھر کے خدام کو بے عزت نہیں کرے گا۔ ابرہہ نے جب حملہ کیا تو اللہ تعالیٰ نے ابابیلوں کی ایک فوج بھیجی جس کا ابرہہ کے تمام لشکروں پر سنگ باری کی۔ وہ پتھر ایسے تیز تھے کہ انہوں نے ابرہہ کے لشکروں کو تباہ کر دیا۔ ابرہہ زخمی حالت میں یمن کی طرف فرار ہوا مگر راستے میں مر گیا۔ یہ واقعہ 570 عیسوی میں پیش آیا اور اسی سال حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت باسعادت ہوئی۔ حضرت عبد المطلب کی کئی بیویاں تھیں۔ صفیہ بنت جندب بن حجیر بن زباب بن سوات بن عامر بن سعصہ سے حارث بن عبد المطلب ہیں۔ یہ اکیلے اور سب سے بڑے تھے۔ انہی کے نام پر عبد المطلب کی کنیت ابو الحارث تھی۔ یہ عبد المطلب کی حیات میں ہی فوت ہو گئے۔ فاطمہ بنت عمرو سے عبداللہ بن عبد المطلب اور زبیر بن عبد المطلب اور ابو طالب اور 5 لڑکیاں عاتقہ، امیمہ، برہ، بیضا اور اروا پیدا ہوئی، اور حالہ بنت وہب سے حمزہ بنت عبد المطلب، مغیرہ اور ایک لڑکی صفیہ پیدا ہوئی۔ منتیلہ بنت جناب سے عباس بن عبد المطلب بنو عباس کے جد امجد، زرار اور کم پیدا ہوئے۔ بنو خزاع کے ایک بڑے گھرانے کی خاتون لبنہ تھی جن کے بطن سے ابو لہب، اسلام کا دشمن جس کا ذکر سورہ لہب میں ہے، پیدا ہوا۔ اس کا اصل نام عبد العزیٰ تھا۔ حضرت عبد المطلب کی ایک بیوی ممفنہ تھی، ان سے غداق پیدا ہوئے۔ ناظرین، اسی دعا کے ساتھ اپنے ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں کہ اللہ ہمیں سیدھا راستہ دکھائے، ہم پر اپنا رحم فرمائے اور ہمارے والدین کا سایہ ہمیشہ ہم پر سلامت رکھے، آمین۔ اللہ حافظ۔